जंग दुश्मन ने शुरू की, खत्म हम करेंगे, खून के एक एक कतरे का हिसाब लेंगे। हम हर रोज भारत की नाक जमीन पर रगड़ रहे हैं, वक्त और जगह का तयन करके जवाब देंगे। DGI-SPR का भरपूर दो टोक पैगाम। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की नेवी और फजाइया के आला अफसरान के साथ आलमी मीडिया को ब्रीफिंग। कहा दुश्मन खुली जारहियत पर उतर आया, मसाजिद, मासूम बच्चों और खवातीन को टारगेट किया। भारतीय हमलों में 33 बेगुनाह पाकिस्तानी शहीद हुए, 62 जख्मी हुए। पाकिस्तान कभी भी सिविल आबादी को निशाना नहीं बनाएगा। जारहियत के बाद LOC पर टारगेटेड कार्रवाइयां की गई। तर्जुमान फौज ने मजीद कहा 5 और 6 मई को हजारों मुसाफिरों की जिंदगियां खतरे में डाली गई। भारतीय मिसाइल हमलों के वक्त 57 परवाजें पाकिस्तानी हुदूद में मौजूद थीं। अब सरहद पार से जासूस ड्रोन भिजवाए जा रहे हैं। ननकाना साहिब में भी 6 ड्रोन से सिखों की इबादतगाह पर हमले की कोशिश की गई, जो किसी भी सूरत काबिल कबूल नहीं। हमने एक भी भारतीय ड्रोन वापस नहीं जाने दिया। पाकिस्तान हर कीमत पर अपनी सलामियत का तहफ्फुज करेगा। His leader knows that one of his flight member is not there. This is the original RT that they are exchanging, and they are asking about his position. He is giving his own operations as fine, but he claims that I have seen an explosion in the air. हमारा एक मेंबर मिसिंग है। फजा में धमाका भी सुना गया है। DGI-SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में एयर वाइस मार्शल औरंगजेब ने भारतीय तैयारे राफेल के पायलट्स की आपस में गुफ्तगू सुनवा दी। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा पाकिस्तान का एयर डिफेंस बहुत मजबूत है, अब तक हमारा एक भी फौजी शहीद नहीं हुआ। भारत दुनिया भर में दहशतगर्दी में मुलव्विस है। इंडियन सरजमीन पर हम दुश्मनों के कैंप्स मौजूद हैं। तर्जुमान पाक फौज ने बलोचिस्तान में भारतीय दहशतगर्दी और कलदम BLA की पुष्टपनाही के सबूत पेश कर दिए। पाकिस्तान में अवामी मकामात को निशाना बनाने की मंसूबाबंदी से मुताल्लिक इंडियन फौज के हाजिर सर्विस मेजर संदीप वर्मा और हैंडलर की ऑडियोज का हवाला। कहा पाकिस्तान का पहलगाम वाक़े से कोई ताल्लुक नहीं। हमने गैर जानिबदाराना तहकीकात की पेशकश की, भारत ने कोई जवाब नहीं दिया। Of one aircraft. She is a responsible journalist, Barkhadat, but she also fell prey. What a shame. What a mockery of journalism. भारतीय हमलों में 2 साल की बच्ची निशाना बनी। इंडियन मीडिया उस पर जश्न मना रहा है, अपने अवाम समेत पूरी दुनिया को झूठ बोलकर गुमराह कर रहा है। कहानियां घड़ने से पहले कम से कम कुछ सोच ही ले। DGI-SPR की ब्रीफिंग। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा भारतीय मीडिया झूठी खबरों की फैक्ट्री बन चुका, इसे फिल्मों से बाहर निकलकर हकीकत का सामना करना चाहिए। पाकिस्तान हर महाज पर फातेह, भारत इबरत का निशान। पाक फौज ने LOC पर अजली दुश्मन के दांत खट्टे कर दिए। मुतअद्दिद पोस्टें मलियामेट। धर्मसाल में भारतीय फौज ने शिकस्त तस्लीम करते हुए सफेद झंडा लहरा दिया। पांडू सेक्टर में हेडक्वार्टर्स, केलर में बटालियन हेडक्वार्टर्स, मलबे का ढेर। डोबामोर, महेरी, दनाटॉप और माउंट पोस्टों का नामो निशान मिट गया। हाजी पीर सेक्टर में भी 3 पोस्टें और पीर कांथी सेक्टर में जब्बार एंड थरकिया कॉम्प्लेक्स नेस्त नाबूद। बौखलाहट की शिकार इंडियन फौज की स्कूल्स और शहरी आबादी पर गोलाबारी। 2 खवातीन समेत 6 मासूम शहरी शहीद, बच्चों समेत 29 जख्मी। भारत की जानिब से LOC की खिलाफ वर्जी। मुतअद्दिद सेक्टर्स में निहत्ते शहरियों पर मुसलसल गोलाबारी। वादी नीलम, रावलाकोट और मज़ाफात में मुकम्मल ब्लैकआउट। भारत की फजा में भी पसपाई। इसराइली टेक्नोलॉजी किसी काम न आई। पाकिस्तान में दरअंदाजी करने वाले 77 ड्रोन तबाह। ओकाड़ा, विहाड़ी और पाकपतन में इसराइली साख्ता मजीद 6 भारतीय ड्रोन गिरा दिए गए। भारत की कराची पोर्ट पर हमले की तैयारी। जंगी बहरी बेड़ा पाकिस्तान की समुद्री हुदूद के करीब तैनात। एयरक्राफ्ट कैरियर और एंटी सबमरीन जहाज भी मौजूद है। बरतानवी अखबार टेलीग्राफ की रिपोर्ट। पाकिस्तान का भी जवाबी इक़दाम, अपना बेड़ा भिजवा दिया। भारत के कौर महाज पर बदतरीन शिकस्त। IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पाकिस्तान के लिए $2 अरब 30 करोड़ के माली पैकेज की मंजूरी दे दी। कर्ज प्रोग्राम के तहत $1 अरब की अगली किस्त और क्लाइमेट फाइनेंसिंग की मद में $1 अरब 30 करोड़ मिलेंगे। मालियाती इदारे का मुआशी बेहतरी का भी एतराफ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का भारतीय हथकंडों की नाकामी पर इजहार इत्मीनान।
بھارت نے پاکستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی کھلی خلاف ورزی کی. میزائل اور ڈرون حملوں میں بے گناہ شہری شہید ہوئے, املاک کو بھی نقصان پہنچا. پاکستان کو اپنے دفاع کا مکمل حق حاصل ہے. افواج پاکستان نے مثالی جرأت کا مظاہرہ کرتے ہوئے دشمن کے ناپاک عزائم خاک میں ملا دیے. وزیر اعظم شہباز شریف کی سعودی وزیر مملکت عادل الجبیر سے ملاقات میں گفتگو. غیر متزلزل حمایت پر سعودی قیادت سے اظہار تشکر. ملاقات میں کشیدہ صورتحال اور بھارتی جارحیت پر تبادلہ خیال. سعودی وزیر کی دفتر خارجہ بھی آمد. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے استقبال کیا. پاکستان کے سفارتی رابطوں میں تیزی. نائب وزیر اعظم اور برطانوی وزیر خارجہ کا ٹیلی فونک رابطہ. اسحاق ڈار نے بھارتی حملوں میں خواتین اور بچوں سمیت بے گناہ شہریوں کی شہادت سے آگاہ کیا. جارحیت علاقائی امن اور سلامتی کے لیے خطرہ قرار. برطانوی وزیر خارجہ کا صورتحال پر اظہار تشویش. اسحاق ڈار کا جاپان، ناروے اور آذربائیجان کے وزراء خارجہ سے بھی رابطہ. خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے دفاع کا اعادہ. بھارت کی ڈرون دہشت گردی. پاکستان نے امریکہ کو آگاہ کر دیا. وزیر داخلہ سے قائم مقام امریکی سفیر کی 48 گھنٹے میں دوسری ملاقات. سرحدوں کی صورتحال پر بات چیت. محسن نقوی نے کہا بھارت نے ڈرونز کے ذریعے شہری آبادی کو نشانہ بنانے کی کوشش کی. عالمی قوانین کو پامال کیا گیا. موجودہ صورتحال کی ذمہ دار مودی سرکار ہے. صورتحال نارمل ہے نہ ہی نارمل ہوتی نظر آ رہی ہے. ہم بھارتی عوام کو نہیں صرف دشمن فوج کو نشانہ بنائیں گے. وزیر دفاع خواجہ آصف کا قومی اسمبلی میں خطاب. کہا دشمن دفاعی تنصیبات کی جاسوسی کرنا چاہتا ہے. پاکستان نے ڈرون حکمت عملی بھانپتے ہوئے بر وقت رد عمل دیا. پاک فوج LOC اور ورکنگ باؤنڈری پر بے مثال جرأت اور بہادری سے مقابلہ کر رہی ہے. سفارتی محاذ پر کامیابیوں کا سلسلہ بھی جاری ہے. بھارت نے اندرونی معاملات سے توجہ ہٹانے کے لیے جارحیت کی. پاکستان نے اپنے دفاع میں بھرپور جواب دیا اور دیتا رہے گا. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا چینی ٹی وی کو انٹرویو. کہا بلا وجہ شور شرابہ بھارت کی عادت بن چکا. تعمیری بات چیت کے لیے اس کا رویہ مناسب نہیں. عالمی برادری کشیدگی کے خاتمے کے لیے کردار ادا کرے. پاک فوج نے بہادری اور شاندار حکمت عملی سے دشمن کو جواب دیا. پوری قوم اپنے محافظوں کے شانہ بشانہ کھڑی ہے. مولانا فضل الرحمان کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال. تحریک انصاف نے بھارتی جارحیت کے خلاف فیصلہ کن جوابی کارروائی ناگزیر قرار دے دی. APC بلانے اور بانی کی رہائی کا مطالبہ. بیرسٹر گوہر کا 11 مئی کو پاکستان زندہ باد ریلیاں نکالنے کا اعلان. علی بن گنڈا پور کی بانی کی پیرول پر رہائی کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست. آپ تیاری کی حالت میں ہیں؟ الحمدللہ اللہ کا شکر ہے. انشاءاللہ اس دشمن کو جو مکار دشمن ہے اس کو ہم ہر طرح کا منہ توڑ جواب دیں گے. آپ گلے ملیے. اللہ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے. جذبات کیسے ہیں؟ تگڑے ہیں؟ مضبوط ہیں؟ مرال تو ہمارا بہت ہائی ہے. کوئی ایک بھی حرکت ادھر سے ہوگی تو 10 گنا رفتار سے اس کا جواب آئے گا. نعرہ تکبیر! پاکستان! سما بھی اپنے محافظوں کے شانہ بشانہ. سینئر رینک کا پرسن ندیم ملک پاک بھارت بارڈر پر پہنچ گئے. سرحد سے خصوصی کوریج. برقی سیکٹر میں عرض پاک کے محافظ ہر دم چوکس. ہما وقت تیار. چیک پوسٹوں پر پاکستان زندہ باد کے فلک شگاف نعرے. وطن کی حرمت پر مر مٹنے کا عزم. دشمن کو تاریخی سبق سکھانے کا اعادہ. صدر ٹرمپ پاک بھارت کشیدگی کے جلد سے جلد خاتمے کے خواہشمند. وزیر خارجہ مارکو روبیو بھی متحرک ہیں. امریکہ نے تنازع کے حل کے لیے دونوں ممالک کی قیادت سے جامع بات چیت کی ہے. ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولین لیوٹ کی بریفنگ. سہ ماہی فیول ایڈجسٹمنٹ کے تحت بجلی 1 روپیہ 55 پیسے فی یونٹ سستی. نیپرا نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. ماہانہ ایڈجسٹمنٹ کے تحت کے الیکٹرک صارفین کے لیے 3 روپے 64 پیسے اور ملک کے دیگر حصوں کے لیے 29 پیسے کا ریلیف. اطلاق مئی کے بلوں پر ہوگا. چیخو پکار کسی کام نہ آئی. بھارت کی آج تک ٹی وی نے فیک نیوز چلانے پر معافی مانگ لی. گودی میڈیا کا جھوٹ بے نقاب. پروپیگنڈا اپنی موت آپ مر گیا. کراچی پورٹ پر معمول کی سرگرمیاں جاری. شہریوں کی فیملیز کے ہمراہ کروز پر تفریح. لاہور، پشاور، فیصل آباد میں تمام شہروں میں بھی زندگی رواں دواں. جب تک ہماری فورسز موجود ہیں ہمیں کوئی ڈر نہیں. بے خوف پاکستانی کو اپنے محافظوں پر مکمل یقین.
बुज़दिल दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देने का अज़्म, कौम का बच्चा बच्चा मैदान में आ गया। पाक फौज की हिमायत में शहर शहर रैलियां, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे, सिख हिंदू और मसीही बिरादरी भी पेश पेश। कराची में भारतीय जारहियत में शहीद होने वालों की गायबाना नमाज जनाजा अदा, मुरीद के में अवाम का जज्बा ईमानी जिंदा। भारतीय हमले में शहीद मस्जिद में नमाज जुमा अदा की। मुजफ्फराबाद की मस्जिद बिलाल भी नमाजियों से भर गए।